बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान रहम वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। आज अंबिया कराम और अजीम मजहबी शख्सियत के मौजज़ात और वाक़यात की इस सिलसिलावार वीडियो में हम एक दिल को छू लेने वाले मौजज़े और वाक़या को बयान करने जा रहे हैं, जो कि हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के मौजज़े ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तायद की थी और के वसी कलाम भी पेश किया था। ये सूरह ताह में वाक़या बयान है। हज़रत हारून अलैहिस्सलाम, जिसे हारून के नाम से भी जाना जाता है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के भाई थे और उन्होंने बनी इसराइल की रहनुमाई के मिशन के दौरान इनकी हमायत में अहम किरदार अदा किया था। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को अता करदा अजीम तरीन तोहफों में से एक इनकी फसाहत और बलागत थी, जिसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मिशन की तकमील की। इसका तज़किरा सूरह ताह में वाक़या है, जहाँ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत अल्लाह ताला से दुआ की, ऐ मेरे रब, मेरे लिए मेरा सीना कुशादा कर और मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे और मेरी ज़बान की गिरा खोल दे, ताकि वो मेरी बात समझ सकें और मेरे लिए मेरे ख़ानदान में से एक वज़ीर मुकर्रर कर दे, यानी मेरे भाई हारून। इसके ज़रिए मेरी कुव्वत में इज़ाफ़ा कर और इसे मेरे काम में शरीक करने दो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इनकी दुआ कबूल की और हारून अलैहिस्सलाम को मददगार के तौर पर अता किया। मूसा अलैहिस्सलाम को इनके पैगम्बराना मिशन में तक़वीत बख्शी। ये अल्लाही इंतज़ाम अल्लाह के पैगाम को पहुँचाने में टीम वर्क की अहमियत के साथ साथ लोगों को सच्चाई की तरफ रहनुमाई करने में मुअस्सर राब्ते की अहमियत को भी उजागर करता है। जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि फ़िरऔन के पास जाएं और इसे खुदाए वाहिद की इबादत की दावत दें, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने खदशात का ज़ाहिर किया। इसे डर था कि फ़िरऔन इसे मुस्तरद कर देगा और इसका माजी का वाक़या, जिसमें उन्होंने गैर अरादी तौर पर एक मिस्री को कत्ल कर दिया था, इसके खिलाफ इस्तेमाल होगा। मजीद बराम मूसा अलैहिस्सलाम ने जिक्र किया कि इन्हें बोलने में दुश्वारी थी, जिसकी वजह से इनके लिए अपना पैगाम वाज़ेह तौर पर पहुंचाना मुश्किल हो गया था। उलमा के ख्याल है कि तकरीर की ये मुश्किल एक हिचकिचाहट या किसी किस्म की रुकावट थी। हालांकि अल्लाह ताला की हिकमत ने इस बात की यकीनी बनाया कि मूसा अलैहिस्सलाम अपने फर्ज को पूरा करने के काबिल रहे। इसके बावजूद अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पैगाम पहुंचाने में वजाहत की अहमियत को तस्लीम करते हुए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने भाई हारून को अपना मुआवन मुकर्रर करने की दुआ की थी। हारून अलैहिस्सलाम अपनी फसाद और कायल तकरीर के लिए जाने जाते थे। एक खुदाई तोहफा जिसने इन्हें मिशन का एक मिसाली तर्जमान बना दिया था। ख्यालात को मौसर तरीके से बयान करने की इसकी काबिलियत इसे फ़िरऔन और बनी इसराइल से इस अंदाज में खिताब करने की इजाज़त दी, जो ताकतवर और कायल दोनों थे। अपनी रवानी से तकरीर के साथ वो मूसा अलैहिस्सलाम के पैगाम की तकमील कर सकते थे। इस बात को यकीनी बनाते थे कि इसे बगैर किसी तारीफ के समझा जाए। इसने ज़ाहिर होता है कि क़यादत के लिए मवासलात एक अहम हुनर है। ख़ास तौर पर लोगों को ईमान की तरफ रहनुमाई करने में हारून अलैहिस्सलाम सिर्फ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के भाई नहीं थे, वो इलाही तौर पर चुने हुए नबूवत में अवान, मुआवन और शराकतदार थे। इस ख्यालात को तक़वीत देते थे कि अंबिया भी अपने मिशन में दूसरों की हमायत से फ़ायदा उठाते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फ़िरऔन की तरफ से दरपेश बेपनाह चैलेंज से निपटने के लिए दोनों भाइयों के दरमियान तावन ज़रूरी था। मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम तौहीद का पैगाम देते हुए एक साथ फ़िरऔन के पास पहुंचे। फ़िरऔन के तकब्बुर और इनकार के बावजूद वो साबित कदम रहे, सब्र और हिकमत का मुजाहरा किया। हारून अलैहिस्सलाम ने बड़े इसराइल को पुरसकून करने और नसीहत करने में कलीदी इक़्तिदार अदा किया। इस बात को यकीनी बनाया कि वो अपनी मुश्किलात के बावजूद ईमान पर कायम रहें। मौसर तरीके से बातचीत करने की इसकी सहलियत ने इत्तेहाद को बरकरार रखने और बरादरी को कमज़ोर होने से शकूक को रोकने में मदद की। इनके मिशन में सबसे मुश्किल लम्हात में से एक इस वक्त पेश आया जब हज़रत
موسیٰ علیہ السلام تورات حاصل کرنے کے لیے کوہ سینا پر گئے اور ہارون علیہ السلام کو بنی اسرائیل کی انچارج چھوڑ دیا۔ اس کی غیر موجودگی کے دوران کچھ اسرائیلیوں کو سامری نے گمراہ کیا، جو کہ جادوگر تھا، جس نے انہیں سنہری بچڑے کی پرستش کرنے پر مجبور کیا۔ حضرت ہارون علیہ السلام کی طرف سے انہیں روکنے اور بت پرستی کے خلاف تنبیہ کرنے کی کوششوں کے باوجود بنی اسرائیل نے ان کی ہدایت کو نظر انداز کیا اور گناہ میں مبتلا ہو گئے۔ یہ واقعہ ان حدود کو نمایاں کرتا ہے کہ حتیٰ کہ ہارون علیہ السلام جیسے عظیم پیغمبر کو بھی اس وقت سامنا کرنا پڑا جب لوگوں نے سننے سے انکار کر دیا، تاہم یہ اپنے لوگوں کی رہنمائی کرنے کے لیے اس کے عزم اور اس کے غلط برتاؤ سے نپٹنے میں اس کی صبر کا بھی اظہار کرتا ہے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام واپس آئے اور ان کی نافرمانی کو دیکھا تو ہارون علیہ السلام نے وضاحت کی کہ میں نے ان کو گمراہ ہونے سے روکنے کی بہت بری کوشش کی تھی، لیکن سخت مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا۔ تاریخ کا یہ لمحہ سکھاتا ہے کہ سب سے زیادہ فصیح اور عقل مند رہنما بھی اس وقت چیلنجز کا سامنا کر سکتے ہیں جب لوگ سچائی کو قبول کرنے سے انکار کر دیں۔ موسیٰ علیہ السلام اور ہارون کے درمیان شراکت کے پیچھے الہی حکمت تمام مومنین کے لیے ایک الہام کا کام کرتی ہے۔ یہ ظاہر کرتا ہے کہ قیامت اکیلے انجام دینے کے لیے نہیں ہے، حتیٰ کہ انبیاء بھی معتبر صحابہ کی حمایت پر بھروسہ کرتے ہیں۔ یہ پیغام کو مؤثر طریقے سے پہنچانے میں فصاحت اور حکمت کی طاقت پر بھی زور دیتا ہے۔ حضرت ہارون علیہ السلام کی کرنے والی بات کرنے کی صلاحیت نے بنی اسرائیل تک اللہ کی ہدایت پہنچانے میں اہم کردار ادا کیا۔ یہ ظاہر کرتا ہے کہ سچائی کو پھیلانے کے لیے مؤثر ابلاغ ایک اہم ذریعہ ہے۔ مزید یہ کہانی ٹیم ورک، عاجزی اور کسی کی خوبیوں کی کمزوریوں کو پہچاننے کی اہمیت کو اجاگر کرتی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی حدود کو تسلیم کرنے میں کوئی ہچکچاہٹ محسوس نہیں کی اور اپنے بھائی سے مدد طلب کی، یہ ظاہر کرتے ہوئے کہ مدد حاصل کرنا ضروری نہیں بلکہ حکمت کی علامت ہے۔ دوسری طرف ہارون علیہ السلام نے اپنے کردار کو دل و جان سے قبول کرتے ہوئے یہ ثابت کیا کہ کسی بڑے مقصد کی حمایت کرنا اس کی قیادت کرنے کے برابر ہے۔ یہ مومنین کو تعاون خلوص اور راست بازی کے حصول میں ایک دوسرے کی صلاحیتوں کی تکمیل کی اہمیت سکھاتا ہے۔ آخر میں حضرت ہارون علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ایک اہم حامی تھے اور بنی اسرائیل کی رہنمائی کے لیے ان کے مشترکہ مشن میں اہم کردار ادا کرتے تھے۔ ان کی تقریر میں فساد ایک خدائی تحفہ تھا جس نے اللہ کی پیغام کو وسیع طور پر پہنچانے میں مدد کی، جس سے وہ نبوت کے تاریخ میں ایک اہم شخصیت بن گئے۔ دونوں بھائیوں کے درمیان شراکت سچائی کو پھیلانے میں ٹیم ورک، صبر اور مؤثر مواصلات کی اہمیت کو واضح کرتی ہے۔ ان کی کہانی مومنوں کو ایمان اور راست بازی کو برقرار رکھنے کی کوششیں بھی اتحاد، عاجزی اور حکمت تلاش کرنے کی ترغیب دیتی رہتی ہیں۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہم کل تک کی آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ کل ہم انشاءاللہ تعالی اسی وقت بنی اسرائیل کو دوبارہ توحید کی طرف رہنمائی کے لیے حضرت الیاس علیہ السلام کی معجزے کو بیان کریں گے۔ تو دوستو، کل تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔